रुई के गिरते हुए गाले खूबसूरत तो लगते हैं, लेकिन बर्फबारी के बाद फिर इन सड़कों पर होने वाले हादसा दिल दहला देते हैं। आज की वीडियो भी डूंगा गली में कल 7 जनवरी 2025 को होने वाले इस हादसे के बारे में है और दीगर कार स्लिपिंग के हवाले से होगी कि कैसे मरी से नथिया गली जाने वाली रोड पर अगर आप थोड़ी सी बेहतियाती करेंगे तो फिर स्लिपिंग हो सकती है, क्योंकि पड़ी हुई बर्फ और कम टेम्परेचर आपको और आपकी ज़िंदगी के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे सोने तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये जो पहले क्लिपिंग हमने दिखाई थी कि डूंगा गली के करीब जो गाड़ी तेज़ रफ्तारी के बायस, क्योंकि वहाँ पर जो लोग मौजूद थे जिनका भी हम आपको साउंड बाइट भी सुनाएंगे कि अचानक से जब उतराई होती है तो स्पीड ज़्यादा होती है, तो हम लोग वक्ती तौर पर तो खुश होते हैं, लेकिन उसको कंट्रोल करना फिर ऐसी स्लिपरी रोड पर मुश्किल हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में सरदार नियाज साहब ने जो कि हमें भेजी हैं, हमारे साथ हमारी टीम का हिस्सा हैं और हमेशा हमारे लिए ताज़ा तरीन अपडेट्स डूंगा गली और गलियात के हवाले से शेयर करते रहते हैं। ये वीडियो भी उन्होंने बना के भेजी कि गुज़श्ता बर्फबारी के बाद फिर रोड स्लिपरी में कल जो हादसा हुआ है वो किस तरह हुआ है, जो एनी शायद थे उन्होंने क्या देखा, आए उनकी बातचीत सुनते हैं फिर बात करेंगे। जी, आज इस टाइम डूंगा गली और कुंडा के दरमियान गलियात में एक हादसा हुआ है कार का। तो जैसा कि यहाँ काफ़ी भाई खड़े थे, सेल्फियाँ बना रहे थे बर्फबारी के दौरान, तो एक कार जो आई है, दिखाने ज़रा भाईजान, ये कार जो है इस टाइम ये देख रहे हैं, कहते हैं जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। इसमें पूरी फैमिली थी और अल्लाह ने उस फैमिली को बचा लिया है और कोई बंदा ज़ख्मी तक भी नहीं हुआ है। तो ये जो भाई थे मेरे जो इस मौके पर मौजूद थे, उनसे पूछता हूँ, आप बता सकते क्या हुआ ये जी? हम इधर सेल्फियाँ खिंचा रहे थे तो इधर से आया है, एकदम स्पीड में है, तो इसके साथ ब्लॉक के साथ बजा है। स्पीड में थे या स्लो थे? स्पीड में थे, उसने साथ ब्रेक मार दी। अच्छा। तो वो मोड़ के साथ इधर सीधा नीचे को जाके ब्लॉक में अट गया। हम 7-8 जाने थे, दौड़ के आए हैं, हमने नीचे जाके निकाल के सारे रिकवरी कर ली। लगा के उनको बाहर निकाला है। अच्छा। बाहर निकाल के और उनको बाहर कहाँ से तलक है आपका जी? हमारा तलक है फैसलाबाद जिला नलकाना साहब से। नलकाना से। जी। चलो जी, अल्लाह ने किया, बच गए, रेस्क्यू करके। बंदे को जख्मी तो नहीं हुए ना? नहीं बचा तो सब। तो आप क्या पैगाम देना चाहते हैं जो शाह यहाँ आते हैं, जो ड्राइविंग करते हैं गाड़ियों की? स्पीड से अपना हिफाजत से चलाएं, स्पीड स्लो रखें, ध्यान से ज़रा अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाएं, अपना ध्यान से आए। खासकर जो शाह हमारे भाई आते हैं, ये चीज़ का ख्याल करना चाहिए। ये जो है ना, ये कोरा है जी, इसे कोरा कहते हैं। इस पे ब्रेक लगाना ही जुर्म है, इस पे ब्रेक लगाना ही जुर्म है, क्योंकि ये नहीं पत्थर है। जो भाई स्याह वो नहीं समझते, इस वजह से अच्छा बचा है, पर जी खुदा ने बचा लिया जी। जी अल्लाह का शुक्र है, शुक्र है। यहाँ पर रेस्क्यू वाले अभी तक नहीं पहुँचे हैं, क्योंकि यहाँ ज़ख्मी नहीं हुए कोई बंदे, लेकिन जो बाकी जो इसको क्रेन के ज़रिए इसको उठाया जाना था, उन्होंने अभी तक रेस्क्यू कोई टीम यहाँ पर नहीं पहुँची है। ये बात तो कन्फर्म है कि जब बर्फ़ पड़ना शुरू होती है तो मरी से नथिया गली जाने वाली रोड में चंद ऐसे मुकामात हैं कि वहाँ पर फिर ऐसी सिचुएशन देखने को मिलती है। एक चिटा मोड़ के पास है और फिर उसके बाद आगे डूंगा गली के पास एक जगह है, फिर उधर से अगर आते हुए काला बाग के पास 2-3 ऐसी जगह हैं कि जहाँ पर फिर रोड काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी हो जाती है और ऐसी स्लिपरी रोड में फिर गाड़ी को चलाना मुमकिन नहीं रहता है, खुसूसन उन गाड़ियों को जिनके पास स्नो चेन नहीं होती है। फिर इसके अलावा स्नो चेन के साथ साथ एक और एक ख़ास मिजाज है। पिछली वीडियो में भी एक भाई ने कहा था कि आप हमें बताएं कि फिर गाड़ी कैसे चलाई जाए, तो उसके लिए सबसे बड़ा और कह सकते हैं कि गिदड़ सिंगी जो सी है और जो मैटर है, जो वहाँ के मुकामी लोग हैं। एक तो सबसे पहली बात यह है कि ये जो लोग मुकामी हैं, ये गाड़ियाँ जो चला रहे होते हैं, इनका देखा देखी आप कह रहे हैं ना किसी की तहकीक टक्कर नहीं मारी ना, यानी कि किसी को देख कर आप अपनी जो सी है वो नैया ना डुबाएं, बल्कि ऐसे उसमें सबसे बेहतर तो यही होता है कि बिल्कुल हल्का पाँव गाड़ी के एक्सीलेटर के ऊपर रखें और जिस तरह कह सकते हैं कि गाड़ी को अपनी मर्जी से चलने दिया जाए, उसके ऊपर ज़ोर ज़बरदस्ती ना की जाए। और हल्के पाँव से ये फ़ायदा होता है, एक तो गाड़ी की स्पीड कम होती है
اور جب آپ اس کسی بھی انتہائی اترائی کے ایک طرف جا رہے ہوں تو روڈ سینس ہر بندے کو ہوتا ہے، اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ میں اب چڑھائی کی طرف جا رہا ہوں یا اترائی کی طرف جا رہا ہوں، تو پہلے سے ہی ایکسیلیٹر سے پاؤں اٹھا کر نہ صرف بریک کا ہلکا ہلکا استعمال کیا جائے، ہلکے سے بریک کا استعمال بھی اس طرح کہ جیسے بس کہہ سکتے ہیں کہ چھو رہے ہوں اس طرح، تاکہ اس کی سپیڈ کو کم کیا جا سکے۔ اور پھر اگر آپ دیکھتے ہیں کہ نہیں اس وقت سچویشن ایسی ہے کہ گاڑی سلپ ہو رہی ہے، تو اس کا بہترین حال یہی ہے کہ آپ گاڑی کو سائڈ پہ کھڑی کریں اور پھر انتظار کیا جائے تاکہ وہ جو روڈ صاف کرنے والی ہے مشین ہے وہ آئے اور روڈ کو صاف کرے اور پھر آپ وہاں سے آگے موو کریں۔ ایسے میں آپ کی ذرا سی جلدی اور اس طرح کی دیکھیں نا، آپ غلط گاڑی کی پارکنگ اور غلط گاڑیاں کھڑی کرنی اور پھر آگے سے آنے والی جو گاڑیاں ان کو راستہ ہی نہ ملے، تو پھر ایسی صورت میں پھر جب ٹریفک جام ہوتی ہے اور اوپر سے گاڑیاں آ رہی ہوں اور ان کے اوپر کنٹرول ہی نہ ہو، تو پھر آگے بجنی ہے نا ایسی۔ یہ دیکھیں یہ مشینری جگہ جگہ سے آ رہی ہوتی ہے اور صاف کر رہی ہوتی ہے، اور یہ سب سے بیسٹ طریقہ ہے کہ اس ٹریکٹر کے پیچھے پیچھے پھر آپ اپنی گاڑی کو موو کرتے ہوئے چلے جائیں۔ یہ نیچے کالا باغ والی سائڈ کی پوزیشن ہے کہ یہاں پر سے بھی گاڑیاں جو ان سے وہ سلپ ہوتی ہیں۔ یہ گاڑی بھی آئی ہے، اس کے بارے میں آپ نے سنا کہ جیسے سردار نیاز صاحب نے لڑکوں سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ بڑی تیزی سے آ رہی تھی اور یہاں آ کر جب اس نے بریک دبائی ہے تو گاڑی سلپ ہوئی ہے، سلپ ہو کر اس طرف آ گئی ہے۔ الحمدللہ، شکر الحمدللہ، کسی بھی جان کا ضیاع نہیں ہوا، کیونکہ گاڑی بھی مل جائے گی، باقی چیزیں بھی ہو جائیں گی، لیکن انسانی جان کا جو نعم البدل ہے وہ کوئی نہیں ہے۔ اس میں احتیاط یہی ضروری ہے کہ آپ سپیڈ کم سے کم رکھیں۔ ویسے بھی مجھے سمجھ نہیں لگتی ہے کہ آپ لوگ جب کسی بھی سیاحتی مقام پہ جاتے ہیں تو کس لیے جاتے ہیں؟ ہم لوگ انجوائے کرنے کے لیے جاتے ہیں، اس سائڈوں کی جو خوبصورتی ہے، بیوٹی ہے، اس کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو ایسے میں سپیڈ مار کر پھر بندے نے کون سا ایسا محاذ فتح کرنا ہوتا ہے کہ بس سپیڈ ہی چلے جائیں؟ ایسے لوگ پھر انجوائے نہیں کرنے جاتے ہیں، بلکہ وہ کسی اور مقصد کے لیے شاید جا رہے ہوتے ہیں۔ میں کسی کو نہیں کہنا چاہتا، کسی کی دل آزاری ہوئی تو مجھے معاف کیجیے گا، لیکن حقیقت بھی یہی ہے کہ جب آپ سیاحت کے لیے جا رہے ہیں، کسی ایسے مقام کے لیے جا رہے ہیں جہاں پر آپ نے وہاں جا کر اس علاقے کی خوبصورتی کو دیکھنا ہے، بلا شبہ مری سے نتھیا گلی جانے والی روڈ سے زیادہ خوبصورت جگہ ہی کوئی نہیں ہے۔ اور برفباری کے دوران بھی میں گیا ہوا اور میں نے وہاں کے سین نظارے دیکھے ہیں، لیکن اس کا حسن 4 گنا زیادہ بڑھ جاتا ہے جب آپ برفباری کے بعد جاتے ہیں۔ ابھی تو اچھی والی برفباری ہوئی نہیں ہے، یعنی کہ جب صحیح تگڑی برف پڑ جائے اور یہ درخت جو ان سے ہیں، درخت جتنے بھی ہیں ان کے اوپر روئی کے گالے ایسے لگیں جیسے کہ پھول کھل گئے ہیں، تو پھر اس کی خوبصورتی میں جو اضافہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد برف ختم ہونے کے بعد جب ڈارک کلر کی سڑک ہو، اوپر سے یہ سارے درخت برف سے لدے ہوں، تو پھر اس کی خوبصورتی کا جو مزہ ہے وہ پھر آپ بیان نہیں کر سکتے الفاظ میں، وہ دیکھنے سے ہی تعلق رکھتا ہے۔ برکاف جی، جو لوگ بھی جائیں اللہ تعالیٰ ان کو خیر خیریت سے لے جائے، خیر خیریت سے لے لائے۔ ابھی تک مزید برفباری کے چانس ہمیں 20 تاریخ تک کوئی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ 20 کے بعد سچویشن کیا ہوگی پھر ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ سردار نیاز صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔